थैंक यू मिस्टर स्पीकर। आपका शुक्रिया, आपने हमारी तरफ भी नज़र करम की। सबसे पहले मैं मीर अली हसन ज़हरी को सूबाई असम्बली का मेंबर मुंतखब होने पर दिल की अता गहराइयों से मुबारकबाद पेश करता हूँ और उम्मीद रखता हूँ कि हब्स ज़िला जो अब नया ज़िला है वो पसमानदा भी है, काफ़ी टाइम से पसमानदा रहा है और हमारे एक इंडस्ट्रियल जोन भी काफ़ी वहाँ पर मौजूद है और वहाँ पर सारे हमारे बलूचिस्तान और सिंध से लोग जो है वहाँ पर मौजूद हैं और उनके जो इंडस्ट्रीज़ है वहाँ पर लगे हुए हैं। वहाँ पर कराची के सेठों ने सब ने इंडस्ट्रीज़ लगाई हुई हैं और हमारे लोग पठान, बलोच और सिंध के जो लोग हैं या कराची के जो गरीब लोग हैं वो मजदूरी करने के लिए आते हैं। ख़ुसूसन हम हमारे बलूचिस्तान के इंटीरियर बलूचिस्तान के लोग जो है वो मजदूरी के लिए वहाँ गए हैं और वहाँ आबाद हुए हैं। तो उनसे यही तवक्को रखता हूँ कि उनके हकूक़ का वो तहफ़्फ़ुज़ करेंगे और जो नाइंसाफ़ियाँ वहाँ की सेठ जो लोगों के साथ करते हैं, बाहर के लोगों को लाते हैं, चीप लेबर लेके आते हैं, उनको कहेंगे कि यहाँ जो आपने फैक्ट्रियाँ लगाई हुई हैं वो बलूचिस्तान का सरज़मीन है, बलूचिस्तान की सरज़मीन पे आपने लगाई हुई हैं, तो जो लेबर बनता है, हक बनता है, वो बलूचिस्तान के लोगों का ही बनता है जो बलूचिस्तानी है। तो मैं यकीन रखता हूँ कि मीर अली हसन ज़हरी साहब इन मामलात पे तवज्जो देंगे। पहले भी उन्होंने तवज्जो दी है क्योंकि काफ़ी हमें शिकायतें मिली हैं आपके हवाले से। पहले से जब मैं चीफ मिनिस्टर था उस ज़माने से भी हम देखते थे इन चीज़ों को, लेकिन जब आप एक ओहदे से हट जाते हैं, पहले वक्ती तौर तो वो उस चीज़ पे आ जाते हैं, कर देते हैं, लेकिन फिर जब आप उस ओहदे से हट जाते हैं उसके बाद उस पर कोई तवज्जो देने वाला नहीं होता है। ये हमारा बहुत अहम मसला है और यहाँ पर जो है वो बहुत बड़े बड़े फैक्ट्रियाँ लगी हुई हैं और साइल जो है बलूचिस्तान का इस्तेमाल हो रहा है और ज़मीन जो है वो बलूचिस्तान का इस्तेमाल हो रहा है। तो ये मैं आपको भी यही रिक्वेस्ट करूँगा और मीर अली हसन को भी रिक्वेस्ट करूँगा कि वो इस बात पे तवज्जो देंगे और बड़ी मेहनत के जदोजहद के बाद वो यहाँ पर पहुँचे हैं। तो एक दफ़ा फिर मैं दिल की अता गहराइयों से उन्हें मुबारकबाद पेश करता हूँ। उसके बाद जिस तरह नवाब साहब ने कहा कि हमारे मसले है, जनाब स्पीकर यहाँ पर हमारे चीफ मिनिस्टर बैठे हुए हैं, पार्टी के चीफ मिनिस्टर है, तो यहाँ बहुत सारे मसले हैं। एफसी का मसला है यहाँ पर हमारे बिजली का मसला है, अपोजिशन लीडर बैठा हुआ है यहाँ पर, खुशदार में, सारे बलूचिस्तान में जहाँ पर भी आप जाते हैं। अब मेरा ख्याल यहाँ पर इन्होंने सोलराइजेशन की बात की है। अब सोलराइजेशन के मामले में अब तो हमारे जो इंटीरियर देहात है वहाँ पर बिजली न होने के बराबर है और उसको भी 2 घंटे में रखा देते हैं और उसके बाद जो है वो टू फेस किया हुआ है, उसको कोई देखने वाला और पूछने वाला नहीं है। वो चीफ कैस्को जो है वो फ़्रोन बन के वहाँ पर बैठा हुआ है अपने दफ्तर में। तो काइंडली किसी दिन उसको आप बुला लें, इधर ही असम्बली में आप बुला लें उसको और हमें सबको बुला लें, हम ताकि आके बलूचिस्तान की आवाज़ पहुँचाएँ उस तक, ताकि उसके कानों में तो आवाज़ चली जाए बलूचिस्तान के लोगों की कि वो क्या चाहते हैं और क्या करते हैं। और जहाँ तक एफसी का वो है, यूनुस जान ने भी कहा, अपोजिशन लीडर ने भी यही कहा कि आप जाएँ जहाँ से जाते हैं आपको चेक पोस्ट नज़र आते हैं। और लॉ एंड आर्डर का ये हाल है कि इस दफ़ा हमारे चेयरमैन आए थे तो रात को मैं वहाँ से, हमारी एक फौतगी हुई थी, मैं फातिहा पे बैठा हुआ था तो मुझे मीर साहब की तरफ से, सरफराज साहब की तरफ से कार्ड आया कि आपका मुलाकात है। तो मैं फिर रात को निकला वहाँ से, तो मैं निकला वहाँ से तो मैं आता गया रास्ते में थोड़ी सी एक जगह मेरी आंख लग गई। तो हमारे ज़हरी क्रास है जहाँ पर मेरा गांव भी है, फिर जहाँ से ज़हरी वहाँ से शुरू होता है, वहाँ पर भी एक यूनुस जान को पता है, नवाब साहब को भी पता है, एफसी का एक चेक पोस्ट है वहाँ पर।
تو میری آنکھ کھلی تو میں نے جو میرے ساتھ بیٹھا ہوا تھا میرا کزن تھا اس سے میں نے پوچھا یہ کون سی جگہ؟ کہتا ہے یہ زہری کراس ہے. میں نے کہا تھوڑا سلو کریں, تو سلو کیا تو اس طرف دیکھا کوئی نظر نہیں آیا مجھے. پھر اس کے بعد مجھے نیند نہیں آئے, میں اسی طرح آتے آتے کوئٹہ تک پہنچا. تو میں نے ایک آدمی بھی نہ لیویز کا رات کے ٹائم, نہ کوئی پولیس کا, نہ کوئی ایف سی کا میں نے اس پہ چوکی پہ دیکھا. اور صبح ہوتے ہی اعلیٰ عہدیدار پہنچ جاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ کتنے یہاں سے جو ہے زمباد گزرے ہیں, یہاں سے کتنے جو ہے زمباد آپ سمجھتے ہوں گے شاید, جس میں تیل آتا ہے, چھوٹی گاڑیاں ہیں, کتنی گاڑیاں یہاں سے زمباد کی گزری ہیں, تیل والی گزری ہیں, یہاں سے کتنی چھالیاں گزری ہیں, یہاں سے کتنا وہ ہے. اور انہوں نے فکس کیا ہوتا ہے, ایک آدمی کو ریٹ دیا ہوتا ہے. نواب صاحب کا اپنا حلقہ ہے, وہاں سے میں ابھی دبئی میں تھا, وہاں سے عمرے پہ بھی گیا ہوا تھا, وہاں سے مجھے وائس کیا ہے انہوں نے. بڑی گاڑیاں کو انہوں نے بند کیا ہوا ہے, لیکن انہوں نے مجھے وہ ویڈیو بھی بھیجا ہے کہ یہاں پر یہ چیک پوسٹ پر لوگوں سے جو ہے ڈیل کر کے یہاں سے وہ بڑی گاڑیوں کو چھوڑ رہے ہیں. تو یہاں اس پہ خدا را یہ بلوچستان ہمارا اسمبلی ہے, اس پہ ہمیں جو ہے سوچنا چاہیے اور ہمیں غور و فکر کرنا چاہیے. ہم اس طرح اگر بلوچستان کو بے یار و مددگار چھوڑ دیں گے تو میں سمجھتا ہوں کہ ہماری آنے والے نسلوں پہ, ہماری آنے والی نسلیں ہیں جناب اسپیکر, وہ ہمیں اچھے ناموں سے نہیں پکاریں گے. وہ ہمارے قبروں پہ اول تو آئیں گے ہی نہیں, ہمارے قبروں پہ وہ دعا پڑھنے آئیں گے نہیں. اگر وہ آ بھی گئے تو وہ لعنت بھیج کے جائیں گے واپس پر کہ ہمارے باپ داداؤں نے تمہیں کیا بلوچستان دیا ہے اور تم نے کیا بلوچستان کو کر کے ہمارے حوالے کیا ہے. تو باقی یہ چیزیں ہوتی رہیں گی, لیکن کائنڈلی آپ, ایک چیف منسٹر بھی بیٹھا ہوا ہے, لا اینڈ آرڈر پہ کوئی میٹنگ بلا لیں. اور ہمارے جو دوسرے مسئلے معاملے ہیں, بجلی کا معاملہ ہے, یہ سارے بلوچ بیلٹ کا معاملہ ہے, پشتون بیلٹ کا معاملہ ہے, آپ کے ہاں بھی اسی طرح ہوگا, دوسری جگہوں پہ بھی یہ ہوگا. ان معاملات پہ آپ ایک تفصیلاً ان اداروں کو بلا لیں. اور سی ایم کو یہ میں یہی کہوں گا کہ جس طرح وہ انہوں نے کہا ہے کہ ان کو کہیں کہ جی جو بھی آپ نے وہ چیک کرنا ہے, جو بھی لینا ہے, جو بھی دینا ہے وہ دے دے, لیکن لوگوں کو تو وہ تنگ نہیں کریں. اب وہ ایک چھوٹا سا ٹنل ہے, وہ بھی ہم نے میں نے نواب صاحب نے محنت کر کے تاج جمالی کو ہم نے کروایا تھا شروع کر کے. 2 گاڑیاں اس میں جا سکتی ہے, باقی نہیں جا سکتی. وہ گاڑیوں کی لمبی لائن لگی ہوتی ہے وہاں پر. تو لوگ ہمارے سفر کرتے ہیں, وہ ہمیں کوستے ہیں, ہمیں ٹوکتے ہیں. اور بخدا میں آپ کو بتا رہا ہوں جناب اسپیکر صاحب, اب لوگوں کا اعتماد ہم سے اٹھ گیا ہے, پارلیمانی سیاست سے لوگوں کا اعتماد اٹھ گیا ہے. ہم پہ پریشر ہے لوگوں کا کہ یا ہمارے ساتھ آؤ بیٹھو, یا ہمارے ساتھ نہیں آتے ہو نہیں بیٹھتے ہو, پارلیمانی سیاست چھوڑ دو, اپنے گھر میں جا کے کھیتی باڑی کرو, اپنے گھروں میں جاؤ, زمینداری ہے, باپ دادا نے تمہارے بہت چھوڑا ہے تمہارے لیے, ادھر جا کے ہل چلاؤ, لیکن اس آگسٹ ہاؤس میں نہیں آؤ. تو جناب اسپیکر, ان چیزوں پہ ہمیں توجہ دینا ہوگا. آپ اس کسٹوڈین ہیں ہاؤس کے, آپ کو بھی اس چیز پہ توجہ دینا ہوگا. تفصیلاً میں آ کے اس پر پھر کسی دن بحث کروں گا, بات کروں گا. لیکن ہم اب اپنے علاقوں میں حقیقت یہ ہے کہ اب جانے کے قابل ہی نہیں رہے. جب آپ اپنے لوگوں کو بنیادی ضرورت نہیں دے سکتے ہیں, آپ کسی کو بجلی تک نہیں دے سکتے ہیں. ہمارے علاقوں میں 2 فیز جناب اسپیکر پر پانی کے پینے کے لیے بھی نہیں ہے. 2 فیز بجلی آتا ہے, اس پہ میرا خیال آپ کا ٹیوب ویل بھی نہیں چلتا ہے, پنکھا بھی آپ کا اس پہ نہیں چلتا ہے. اور یہی حال یہاں پر ہمارے پشتون بھائی بیٹھے ہوئے ہیں, ہمارے گوادر کے نمائندے بیٹھے ہوئے ہیں, ہمارے پنجگور کے نمائندے بیٹھے ہوئے ہیں, سب سے آپ پوچھیں یہی حال ہے, سب جگہوں پہ اسی طرح حال ہے. تو ہمیں بلوچستان کے بنیادی مسئلوں پہ توجہ دینی چاہیے. اور اگر ہم اب بنیادی نہیں دی, ہم نے بنیادی مسئلوں پہ توجہ نہیں دی, تو میں سمجھتا ہوں کہ پھر
इस दफा तो फार्म 47 चल गया है। आने वाले वक्त में मेरा ख्याल फिर जो है वो कोई और फार्म चलेगा, लेकिन लोग पोलिंग स्टेशनों पे फिर नहीं आएंगे, पोलिंग स्टेशनों पे नहीं आएंगे। थैंक यू जनाब स्पीकर, आपने मुझे टाइम दिया। थैंक यू एक दफा फिर मीर अली हसन ज़हरी को दिल की अता गहराइयों से, अपनी तरफ से, अपने कबीले की तरफ से, अपने हाउस की तरफ से, पीपल्स पार्टी की दोस्तों की तरफ से, अपने इस हाउस की तरफ से एक दफा दिल की हम आपकी अवेलेबिलिटी चेक करके इंशाल्लाह उसके मुताबिक कैस्को चीफ को भी और गैस वाले को भी एक दिन तलब करेंगे। जब आप अवेलेबल होंगे तो इनके साथ के साथ निश्चित करेंगे, जो भी हमारे वो बताने होंगे वो इंशाल्लाह मीटिंग में। थैंक यू।